अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुहतरमीन, आज वीडियो जो लेकर हाजिर हुआ हूँ, हमारी ज़िंदगी, हमारी से मुराद जितने भी बने नो इंसान हैं, उन सब की ज़िंदगी में बात कर रहा हूँ। उसमें हमें अल्लाह ताला ने एक ऐसी चीज़ अता की है जो ज़िंदगी में बहुत बड़ा अपनी अहमियत और किरदार के हिसाब से अगर देखें तो बहुत बड़ा उनका असर भी है और उसकी अहमियत भी है। वो क्या है? दुआ। किसी भी मज़हब को देख लें, किसी भी कौम को देख लें, अल्लाह की जो भी मखलूक है वो अपने अपने अंदाज से अल्लाह ताला से दुआ के ज़रिए अपनी जो भी मुश्किल हो या हाजत हो या ख्वाहिश हो, वो दुआ की शक्ल में उसके हज़ूर पेश होकर मांगता है। और अल्लाह की ज़ात, उसकी करम नवाजी, उसकी शान, वो रब्बुल आलमीन, गफूरुर रहीम, रहमान रहीम, यानी किस किस नाम से पुकारिए, किस किस सिफात से पुकारिए, तमाम सिफात उसकी ज़ात के अंदर एक हर वस्फ उसके अंदर मौजूद है और आपको उस निस्बत से वो अता करता है। करम और फजल मांगे, करम और फजल मिलता है। कुशादा रिस्क, सेहत तंदुरुस्ती, कामयाबी और कामरानी। अब बात यह है कि आखिर दुआ होती कैसे कबूल है? आप देखिए, आप चलते हैं, अल्लाह ताला ज़िंदगी में आपके कई ऐसे मौके आए कि अल्लाह ताला ने आपकी दुआ कबूल फरमाई। तो क्या कभी आपने सोचा कि वो ज़ात अगर इतनी रहमान और रहीम है तो हम उनके सामने कैसे पेश हो रहे हैं? क्या हमने शुक्र अदा किया? अगर शुक्र अदा किया तो शुक्र के साथ जो नेमत मिली उसकी निस्बत से आपने अपने आप को तब्दील किया। आपने से मुराद हम सब इसकी तरफ कभी ध्यान दिया है? अमूमन हम कहते हैं अल्लाह ताला की बड़ा करम नवाजी, बड़ा फजल करम, चुगली वखीली से हम बाज नहीं आते, ग़ीबत करने से हम बाज नहीं आते, किसी का हक मारने से बाज नहीं आते, लेकिन वो रहमान और रहीम है, वो अता करने वाली ज़ात है। अगर उसका इतना करम और फजल है तो हमें भी अपने अंदर झांकना चाहिए और अपने मन को टटोलना चाहिए, अपने आप को टटोलना चाहिए। तो फिर हमारा फर्ज भी बनता है कि हम उसका शुक्र भी अदा करें, लेकिन साथ साथ अल्लाह की मखलूक की खिदमत भी करें, इज़्ज़त और एहतराम के साथ, मोहब्बत के साथ। अल्लाह की मखलूक को जो दे सकते हैं वो भी दें और उसकी खिदमत कर सकते हैं वो भी खिदमत करें, लेकिन हम डंडी मारने में बाज नहीं आते। इतना कुछ होने के बावजूद भी सूद खाने से बाज नहीं आना, किसी का हक मारने से बाज नहीं आना। तो क्यों ना हम मिलकर अपने आप को तब्दील करें और सबके लिए खैर की का बायस बने। कोई मुश्किल में है उसकी मदद कर लें, किसी का हक है उसको दे दे, लेकिन हमें इस तरफ ध्यान देने के लिए कुछ सोचना चाहिए। खिदमत करें तो ना सोचें कि आपके सामने कौन है कौन नहीं है, ना स्टेटस देखें, ना मर्तबा देखें, ना कौम देखें, ना मजहब देखें, ना बरादरी देखें, ना नस्ल देखें, ना जुबान देखें।
بے لوث ہو کر اللہ کی مخلوق کی خدمت کریں تو اللہ کی ذات اور نوازے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے جو رائے کا اظہار کرنا تھا وہ تو کر دیا، تو سجدے میں رہیے، عاجزی میں رہیے، تو پھر دیکھیے زندگی میں کیسے کامیابی ہوتی ہے۔ دعا کیسے قبول ہوتی ہے، یہ بنیادی چیزیں میں نے بتائیں جو اللہ کو پسند ہے، اور دعا ایسی ہے کہ یہ اللہ کو بے حد پسند ہے۔ جتنا مانگے، جھجکے نہیں، شرمائے نہیں، جتنا مانگے اللہ تعالیٰ کی ذات خوش ہوتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے۔ مانگنا ہے تو مانگنے کا انداز بھی سیکھیے، جو بنیادی چیزیں میں نے بتائی ہیں اس کو اپنائیے، پھر دیکھیں دعا قبول ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ دعا نور بھی ہے، دعا عبادت بھی ہے، اور دعا ایسی ہے کہ کوئی اگر مشکل آئے، اگر آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی، پتہ نہیں وہ ایسی چیز جس کا آپ کو علم نہیں ہے وہ اوپر جا کر اس آفت یا پریشانی جو آپ پر آنے والی ہوتی ہے اس کو روکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر دعا قبول نہیں ہوتی، اس کا اجر اللہ تعالیٰ نے آخر میں رکھا ہے کہ اس دنیا میں نہیں تو اگلے جہان میں آپ کے لیے ہے۔ اور اللہ کی ذات پاک کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، اگر لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ میری جو دعا قبول نہیں ہوئی تھی اس میں اللہ تعالیٰ نے مجھے اگلی زندگی، اگلے جہان میں یہ نوازا ہے، تو وہ ایک خواہش کرتا کہ میری دعا اگر قبول اور بھی نہ ہوتی تو مجھے پتہ نہیں کتنا اجر ملتا، مجھے اس کا کتنا انعام ملتا۔ یہ میں نے چھوٹا سا کلپ تو سٹارٹ کیا، تھوڑا لمبا ہو گیا ہے، لیکن میں دعا کے اصل معنی کی طرف آ رہا ہوں، اور اس میں میرے 2-3 کلپس اور بھی آئیں گے۔ مجھے سامعین، اگر موضوع پسند آیا ہو تو کمنٹ ضرور دیجئے، شیئر کیجئے، تاکہ اللہ کی مخلوق شاید اس سے متاثر ہو یا کچھ سیکھ سکے۔ نیک دعاؤں، نیک تمناؤں کے ساتھ چلتے چلتے میرے چینل کا نام انجینئر محمد خالد شیرازی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کیجیے، اور پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، آپ کی بےحد مہربانی۔ آخر میں اجازت چاہتا ہوں، نیک دعاؤں، نیک تمناؤں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔